जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी प्यारे दोस्तों, हकीम तारिक जुवैद फ्रॉम फैसलाबाद अक्सर कुश्ता घर व महर दिबातात। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि आप दोस्तों के लिए मैं नए नए कुश्ता जात, नए नए कीमिया के नुस्खा जात और जड़ी बूटियाँ आप दोस्तों के लिए कर हाज़िर होता हूँ। आज मैं आयुर्वेदिक एंड तिब एंडोपाक प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी के मायानाज हकीम जनाब हकीम आसिफ साहब गुजरांवाला का नुस्खा है, जो बहुत ही बाकमाल खुराकी पारा मरकब कुश्ता है, जिसका कोई सानी नहीं। आयुर्वेदिक यूनिवर्सिटी एंडोपाक आयुर्वेदिक तिब एंडोपाक यूनिवर्सिटी प्रोफेशनल ग्रुप के जनाब आरबी सिंह और तमाम भाइयों को दुआओं में याद रखना। हकीम आसिफ का फार्मूला उसी की ज़बानी। तो चलते हैं दोस्तों नुस्खा की तरफ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कंडियारी तकरीबन जब होती है हर इलाके में होती है। कोई पीले फूल वाली सफेद फूल वाली का चक्कर नहीं है। जो भी आपके इलाके में अवेलेबल हो, किसी भी इलाके में अवेलेबल हो, उसका पानी निकाल लेना। कंडियारी का जर्द फूल वाली है, सफेद फूल वाली है, नीले फूल वाली है, काले वाली है, पीले वाली है, कोई मसला नहीं है। इसका पानी निकाल लेना कंडियारी का। 5 तोला सिमल फार और 5 तोला पाना लेना है। दोनों को जनाब पहले सिमल फार और पारे की कजली करनी है। कजली करने के लिए एक छटांग 1.5 छटांग गंधक को पिघलाएंगे स्टील की बाटी में। जब पिघल जाए तो सिमल फार की डली को पकड़कर उस पिघली हुई गंधक के अंदर डुबो दें और 5 सेकंड के लिए डुबो के रखें। उसके बाद बाहर निकाल लें, फिर डुबोएं, फिर बाहर निकाल लें। इसी तरह 4 5 7 तशवीर दे दें इसको। उसके बाद ठंडा करें। गंधक के ऊपर जो लेयर है उसको ऊपर से छुरी से खुरच दें। सिमल फार अपना खाली कर लें, बिल्कुल गंधक साथ नहीं रहनी चाहिए। ये सिमल फार जब आप पारे के साथ खर्ल करेंगे तो आपका पारा फौरी तौर पर नबूद हो जाएगा, 1 मिनट से भी पहले। जब पारा आपका नबूद हो जाए तो इसमें जनाब आपने 100 ग्राम कंडियारी का पानी खर्ल करके खुशक कर देना। खुशक करके इसकी टिक्की बना के इसे 2 प्यालों में बंद करके तो इसका जोहर उड़ा लेना। तो सरदार जी, इसका जोहर इसी तरीके से यके बाद दीगरे 7 दफा इसका जोहर उड़ाना है। 7 दफा इसका जोहर उड़ा के तो जनाब इसे आपने अलग महफूज कर लेना है। ये आपकी एक चीज तैयार हो गई है। जब जनाब वो आपका जोहर तैयार हो जाए उसको अलग से महफूज रखना है आपने। तो अभी जनाब अली आपने क्या करना है, 1 तोला जिस्त, 1 तोला कली, 1 तोला सिक्का, 1 तोला पारा और 1 तोला चांदी का पठूर, ये सब धातों को आपने मुसफ़ा करना है। मुसफ़ा करने के बाद छलबंद करके पारा साथ मिला के आखिर में चांदी का पठूर जो है ना उसके साथ खर्ल कर देना। सफाई के बाद अच्छे तरीके से तसल्ली से खर्ल करना है इनको। तसल्ली से खर्ल करने के बाद जनाब अली आपने 1 किलो कलमी शोरा और 1 पाव फटकड़ी सफेद, रोगनी हांडी में कलमी शोरा आधा नीचे बिछाना है, उसके ऊपर फटकड़ी पाउडर करके बिछानी आधी, उसके ऊपर ये जो आपने गिरा सारी बनाई है इनको बारीक पाउडर कर लेना है। पाउडर करके तो इसको जनाब आपने फटकड़ी के ऊपर 1 छटांग फटकड़ी अलग से लेनी है कच्ची। उस फटकड़ी के अंदर ये जो आपकी गिरा है इसको खर्ल कर देना है। खर्ल करके तो जो फटकड़ी की तय आपने नीचे बिछाई है उसके ऊपर ये फटकड़ी और गिरा वाला सफूफ रखना है। उसके ऊपर बाकी की फटकड़ी डालनी है और ऊपर उसके बाकी का कलमी शोरा ऊपर दे के तो इसके जो लब है ना उसको सिर्फ हल्की हल्की मिट्टी लगानी है, मजबूत बंद नहीं करना, हांडी में खला रखना थोड़ा सा। इसे जनाब 15 से 20 किलो की आपने आग देनी है। ठंडा करके निकालें, ये खिंगर सा मिलेगा आपको। इस खिंगर को पाउडर करें, गर्म पानी में डालें, गुसल दें, शोरा फटकड़ी हल होंगे और आपकी दातें और पारा बावजन जो है ना नीचे बैठा होगा। इसको निकालें, खुशक करें। ये गोल्डन कलर का कुश्ता आपका, इसको जनाब बाहर निकालें, खुशक करें अच्छे तरीके से। इधर तक बड़े साथी बनाते होंगे लेकिन जनाब इसको 4 चांद अभी लगेंगे। जब ये आपका कुश्ता तैयार हो जाए तो इसमें से जनाब आप 1 तोला कुश्ता अलग करें और बाकी का महफूज रखें। 1 तोला कुश्ता जो आपने अलग किया
اس کے ساتھ جناب آپ نے کیا کرنا ہے، 1 تولہ جو آپ کا سمل فار اور پارے کا جوہر اڑایا آپ نے 1 تولہ، وہ 1 تولہ جوہر اس کے ساتھ کھرل کر دیں، 1 تولہ کچی ورکیہ اس کے ساتھ کھرل کر دیں، 1 تولہ کچی گندک اس کے ساتھ کھرل کر دیں۔ یہ آپ کا جناب 1 تولہ کشتہ ہوگا، 1 تولہ کچی گندک ہوگی، اور 1 تولہ ورکیہ ہوگی، اور 1 تولہ آپ کا وہ جوہر پارا اور سمل فار کا ہوگا۔ یہ سب اس کے ساتھ کھرل کرنے کے بعد آخر میں 1 تولہ ٹھیکری نشادر پاؤڈر کر کے وہ بھی اس کے ساتھ خوب مکس کرنا ہے، تسلی کے ساتھ، تسلی سے کھرل کریں، اور جناب اس کو روغنی کپ میں، کرسی بل میں صرف گل کرنا ہے کپ کو، اور اس کا کپ کا جو منہ ہے وہ کھلا رکھنا ہے، اور 2.5 کلو اوپلے جلانے ہیں، جلا کر یہ کپ آپ کا اس کے اوپر رکھ دینا ہے، بس اس میں سے دھواں نکلتا رہے گا، جو جلنا ہے جل جائے گا، جو اڑنا ہے اڑ جائے گا۔ یہ باقی آپ کو 2 تولے، پورا 2 تولے کے قریب، بلکہ 2 تولے سے بڑھ کر آئے گا، 2 تولے سے کم نہیں ہوگا۔ 1 تولہ آپ نے کشتہ ڈالا اور یہ 2 تولہ کے قریب آپ کو وزن حاصل ہوگا، سرخ رنگ کا چکر مایا ہوا کھنگر سا ملے گا اندر سے۔ اس کو نکال کر اس کو پاؤڈر کر لیں، اور پاؤڈر کرنے کے بعد اس میں 3 ہاتھ 4 کے گلاب قطرہ قطرہ کر کے، کم از کم 1 چٹانگ جو ہے اس میں کھرل کر کے تو خشک کر دیں۔ لے بھائی جان، آپ کا جو کشتہ ہے جناب یہ تیار ہو گیا ہے۔ تو جناب اسے ڈبی میں محفوظ رکھیں، سینے میں محفوظ رکھیں، تجوری میں محفوظ رکھیں۔ 1 چاول سے 1.5 چاول سے خوراک اس کی شروع کریں بدرکہ مناسب کے ساتھ۔ مرض کی زیادتی میں، مرض اگر زیادہ کمزور مریض ہے تو اس کو آپ تھوڑا کم زیادہ کر سکتے ہیں خوراک کو۔ تو مزیداری کی بات یہ ہے کہ اس میں پورے کا پورا سمل فار آئے گا آپ کا، پورے کا پورا پارا آئے گا، پوری کی پوری داتیں آئیں گی، ساری کی ساری کشتہ اور لطیف کشتے ہو گے اور کمال کے کشتے ہوں گے، اور یہ سمل فار نہ سر کو پکڑے گا، نہ کوئی دل کی گھبراہٹ کا باعث بنے گا، نہ ہی کسی قسم کا کوئی بھی سائیڈ افیکٹ ہوگا۔ اور مزیداری کی بات یہ ہے کہ اس سے شہوت ایسے آئے گی جیسے ویگرا یا سلڈینا فیل جو ہم بینس ٹکنیاں سے آتی ہے، اس طرح اس سے شہوت آئے گی۔ اور ممسک یہ اس حد تک ہوگا کہ جو ادب میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ جس بندے کو آپ 14 دن 15 دن اس کو کھلائیں گے، تسکین اور تقویت کے پہلو کے بعد، جگر معدے کی اصلاح کرنے کے بعد، اس کے اعصاب کو درست کرنے کے بعد، مادہ منویہ کے جملہ نقائص دور کرنے کے بعد، جس کو 14 خوراکیں دیں گے وہ بندہ آپ کو رہتی دنیا تک یاد کرے گا۔ اور یہ میرا معمول ہے، اور الحمدللہ یہ جناب ایسا کشتہ ہے کہ اس کو جو بھی دوست بنائے سب سے پہلے خود کھائے، کیونکہ جناب اس کی باتیں وہی سنائے گا جو اس کو کھائے گا۔ اور الحمدللہ ثم الحمدللہ اس کو میں نے خود استعمال کیا ہے، اور با کمال اس کے رزلٹ ہیں، نہ ممسک میں نہ انتشار میں کسی بھی قسم، نہ امساک میں کوئی کمی رہتی ہے نہ انتشار میں کوئی کمی رہتی ہے۔ اور یہ ایسے سمجھ لیں کہ اندری آپ کی ایسے ہوگی جیسے گھوڑا ہے، اور گھوڑے کا بٹن آپ کے ہاتھ میں ہوگا، جب چاہیں گے گھوڑا تبھی سٹارٹ ہوگا، جب چاہیں گے تبھی وہ بند ہوگا جناب۔ لیں بھائی، اسے جو بھی بنائے دعاؤں میں یاد رکھے، بنائے وہ جس کی سمجھ میں آئے، بنائے وہ جو دستکاری کر سکتا ہو، جو محنت کر سکتا ہو۔ اجزا کا درست ہونا، مصفہ ہونا، اور دستکاری کا لازم اور ملزوم ہونا، اور بندے کا محنتی اور ایماندار ہونا، اپنے کام سے مخلص ہونا، یہ نہایت ضروری ہے۔ اوزان کا خیال رکھیں، آگ کا خیال رکھیں، تناسب کا خیال رکھیں، اور سب سے پہلے جناب اللہ اور اللہ کے رسول کو یاد کر کے اس کو بنائیں، انشاءاللہ تعالی اللہ پاک کامیابی دے گا۔ بنائے وہ جس کی سمجھ میں آئے اور جو یہ سمجھتا ہو چیزیں۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔